प्यारे दोस्तों, जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का पहलवानी में बहुत बड़ा नाम था। पूरे बगदाद में इनके मुकाबले का कोई न था। बड़े से बड़ा पहलवान भी इनके सामने ज़ेर था। क्या मजाल कि कोई इनके सामने नजर मिला सके। यही वजह थी कि शाही दरबार में इनको बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता था और बादशाह की नजर में इनका खास मकाम था। एक दिन जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बादशाह के दरबार में अराकीन सल्तनत के हमरा बैठे हुए थे कि शाही महल के सदर दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। खादिम ने आकर बादशाह को बताया कि एक कमजोर और नातवां शख्स दरवाजे पर खड़ा है, जिसका बुसीदा लिबास है। कमजोरी का ये आलम है कि जमीन पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा है। उसने ये पैगाम भेजा है कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को मेरा पैगाम पहुंचा दो कि वो कुश्ती में मेरा चैलेंज कबूल करे। बादशाह ने हुक्म जारी किया कि उसे दरबार में पेश करो। अजनबी डगमगाते पैरों से दरबार में हाजिर हुआ। वजीर ने अजनबी से पूछा, तुम क्या चाहते हो? अजनबी ने जवाब दिया, मैं जुनैद पहलवान से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। वजीर ने कहा, छोटा मुंह, बड़ी बात ना करो। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुनकर बड़े बड़े पहलवानों को पसीना आ जाता है। पूरे शहर में इनके मुकाबले का कोई नहीं और तुम जैसे कमजोर शख्स का जुनैद बगदादी से कुश्ती लड़ना तुम्हारी हलाकत का सबब भी हो सकता है। अजनबी ने कहा कि जुनैद बगदादी की पहलवानी की शोहरत ही मुझे खींच कर लाई है और मैं आप पर यह साबित करके दिखाऊंगा कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को शिकस्त देना मुमकिन है। मैं अपना अंजाम जानता हूँ। आप इस बहस में ना पड़े, बल्कि मेरे चैलेंज को कबूल किया जाए। ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि शिकस्त किसका मुकद्दर होती है। बादशाह ने कहा, अगर समझाने के बावजूद ये बाजिद है तो अपने अंजाम का ये खुद जिम्मेदार है, लिहाजा इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। बादशाह का हुक्म हुआ और कुछ ही देर के बाद तारीख और जगह का ऐलान कर दिया गया और पूरे बगदाद में इस चैलेंज का तहलका मच गया। हर शख्स की यह ख्वाहिश थी कि इस मुकाबले को देखे। तारीख जूं जूं करीब आती गई, लोगों का इश्तियाक बढ़ता गया। उनका इश्तियाक इस वजह से था कि आज तक उन्होंने तिनके और पहाड़ का मुकाबला नहीं देखा था। आखिर वो वक्त भी आ गया कि जब ये मुकाबला होना था। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के लिए ये मुकाबला बहुत पुरइसरार था और उन पर एक अनजानी सी हैबत तारी होने लगी। इंसानों का ठाठे मारता समंदर शहर बगदाद में उमड़ आया था। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की मुलगीर शोहरत किसी तारुफ की मोहताज न थी। अपने वक्त के माने हुए पहलवान आज एक कमजोर और नातवां इंसान से मुकाबले के लिए मैदान में उतर रहे थे। अखाड़े के अतराफ इंसानों का हजूम इस मुकाबले को देखने आया हुआ था। बादशाह वक्त अपने सल्तनत के अराकीन के हमरा अपनी कुर्सियों पर बैठ चुके थे। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह भी बादशाह के हमरा आ गए थे। सब लोगों की निगाहें उस पुरइसरार शख्स पर लगी हुई थीं, जिसने जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जैसे नामवर पहलवान को चैलेंज देकर पूरी सल्तनत में तहलका मचा दिया था। मजमा को यकीन नहीं आ रहा था कि अजनबी मुकाबले के लिए आएगा। फिर भी लोग शिद्दत से उसका इंतजार करने लगे। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह मैदान में उतर चुके थे। उनके हामी लम्हा ब लम्हा नारे लगाकर हौसला बुलंद कर रहे थे कि अचानक वो अजनबी लोगों की सफों को चीरता हुआ अखाड़े में पहुंच गया। हर शख्स उस कमजोर और नातवां शख्स को देखकर महवे हैरत में पड़ गया कि जो शख्स जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की एक पूंछ से उड़ जाए, उससे मुकाबला करना दानिशमंदी नहीं। लेकिन इसके बावजूद सारा मजमा धड़कते दिल के साथ उस कुश्ती को देखने लगा। कुश्ती का आगाज हुआ। दोनों आमने सामने हुए, हाथों में हाथ डाले गए, पंजा आजमाई शुरू हुई। इससे पहले कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह कोई दाव लगाकर अजनबी को ज़ेर करते, अजनबी ने आहिस्ता से जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से कहा,
اے جنید، ذرا اپنا کان میرے قریب لاؤ، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ اجنبی کی بات سن کر جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ قریب ہوئے اور کہا، کیا کہنا چاہتے ہو؟ اجنبی بولا، اے جنید، میں کوئی پہلوان نہیں ہوں، زمانے کا ستایا ہوا ہوں، میں آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوں، سید گھرانے سے میرا تعلق ہے، میرا ایک چھوٹا سا کنبہ کئی ہفتوں سے فاقوں میں مبتلا جنگل میں پڑا ہوا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے شدت بھوک سے بے جان ہو چکے ہیں، خاندانی غیرت کسی سے دست سوال نہیں کرنے دیتی، سید زادیوں کے جسم پر کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، بڑی مشکل سے یہاں تک پہنچا ہوں، میں نے اس امید پر تمہیں کشتی کا چیلنج دیا ہے کہ تمہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرانے سے عقیدت ہے، آج خاندان نبوت کی لاج رکھ لے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا، تمہاری ملغیر شہرت اور اعزاز کی ایک قربانی خاندان نبوت کے سوکھے ہوئے چہروں کی شادابی کے لیے کافی ہوگی، تمہاری یہ قربانی کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دی جائے گی۔ اجنبی شخص کے یہ چند جملے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے جگر میں اتر گئے، ان کا دل گائل اور آنکھیں اشک بار ہو گئیں، سید زادے کی اس پیشکش کو فوراً قبول کر لیا اور اپنی عالمگیر شہرت، عزت و عظمت آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان کرنے میں ایک لمحے کی تاخیر نہ کی، فوراً فیصلہ کر لیا کہ اس سے بڑھ کر میری عزت و ناموس کا اور کون سا موقع ہو سکتا ہے کہ دنیا کی اس محدود عزت کو خاندان نبوت کی اڑتی ہوئی خاک پر قربان کر دوں۔ اگر سید گھرانے کی مرجائی ہوئی کلیوں کی شادابی کے لیے میرے جسم کا خون کام آ سکتا ہے تو جسم کا ایک ایک قطرہ تمہاری خوشحالی کے لیے دینے کے لیے تیار ہوں۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فیصلہ دے چکے، ان کے جسم کی توانائی اب سلب ہو چکی تھی، اجنبی شخص سے پنجہ آزمائی کا ظاہری مظاہرہ شروع کر دیا، کشتی لڑنے کا انداز جاری تھا، پینترے بدلے جا رہے تھے، جوش و خروش بڑھتا گیا، دونوں باہم گتھم گتھا ہو گئے، یکا یک لوگوں کی پلکیں جھپکی، دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھلی تو ایک ناقابل یقین منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا، جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ چاروں شانے چت پڑے ہوئے تھے اور خاندان نبوت کا شہزادہ سینے پر بیٹھا فتح کا پرچم بلند کر رہا تھا، پورے مجمع پر سکتہ طاری ہو چکا تھا، حیرت کا طلسم ٹوٹا اور پورے مجمع نے سید زادے کو گود میں اٹھا لیا، میدان کا فاتح لوگوں کے سروں پر سے گزر رہا تھا، ہر طرف انعام و کرام کی بارشیں ہونے لگی، خاندان نبوت کا یہ شہزادہ بیش بہا قیمتی انعامات لے کر اپنی پناہ گاہ کی طرف چل دیا۔ آخر لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے، عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جنید بغدادی اپنے بستر پر لیٹے اور ان کے کانوں میں سید زادے کے وہ الفاظ بار بار گونجتے رہے، آج میں وعدہ کرتا ہوں اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ یہی سوچ رہے تھے کہ کیا واقعی ایسا ہوگا، کیا مجھے یہ شرف حاصل ہوگا کہ حضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے یہ تاج میں پہنوں؟ نہیں، میں اس قابل نہیں، لیکن خاندان نبوت کے شہزادے نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، آل رسول کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ یہ سوچتے سوچتے جنید بغدادی نیند کی آغوش میں پہنچ چکے تھے، نیند میں پہنچتے ہی دنیا کے حجابات نگاہوں کے سامنے سے اٹھ چکے تھے اور گنبد خضرا کا سبز گنبد نگاہوں کے سامنے جلوہ گر ہوا، جس سے ہر سمت روشنی بکھرنے لگی، ایک نورانی ہستی جلوہ فرما ہوئی جن کے حسن و جمال سے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی آنکھیں خیرہ ہو گئی، در و دیوار سے آوازیں آنے لگی، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ،
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह समझ गए ये तो मेरे आका हैं जिनका मैं कलमा पढ़ता हूं। फौरन कदमों से लिपट गए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जुनैद उठो, क़यामत से पहले अपनी किस्मत की सरफराजी का निजारा करो। नबी ज़ादों के नामूस के लिए शिकस्त की जिल्लतों का इनाम क़यामत तक रखा नहीं जाएगा। सर उठाओ, तुम्हारे लिए फतह व करामत की दस्तार लेकर आया हूं। आज से तुमको ऊंचे मकाम पर फाइज किया जाता है। तुम्हें औलिया इकराम की सरवरी का एजाज मुबारक हो। इन कलमात के बाद हजूर सरवरे कौनैन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को सीने से लगाया और उस मौका पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालत ख्वाब में जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को क्या कुछ अता किया उसका अंदाजा लगाना मुश्किल है। इतना अंदाजा जरूर लगाया जा सकता है कि जब जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह नींद से बेदार हुए तो सारी कायनात चमकते हुए आईने की तरह उनकी निगाहों में आ गई थी। हर एक के दिल जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के कदमों पर निसार हो चुके थे। बादशाह वक्त ने अपना कीमती ताज सर से उतार कर उनके कदमों में रख दिया था। बगदाद का ये पहलवान आज सैयदुल लताइफा सैयदना हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से सारे आलम में मशहूर हो चुका था। सारी कायनात के दिल उनके लिए झुक गए थे। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें हजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजरत ख्वाजा जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के सदका वसीला जलीला से दीन हक की राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमारा खात्मा बिल ईमान फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। ये वाकया आपको कैसा लगा अपनी कीमती राय से जरूर आगाह करें। वाकया पसंद आने की सूरत में लाइक करना और अपने दोस्त अहबाब से शेयर करना मत भूलिए। ये वाकया सुनने का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नए वाकया के साथ, तब तक के लिए अपना और अपने अहबाब का ढेर सारा ख्याल रखें और उनका भी जिनका ख्याल कोई नहीं रखता। अल्लाह निगहबान। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे थे इन्फॉर्मस टीवी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटा दबा दें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।